प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक अजीबो गरीब जनाजे के बारे में। एक ऐसे रईस आदमी का जनाजा जिसे पढ़ाने के लिए हर मौलवी इनकार कर देता है कि इसका जनाजा नहीं पढ़ाऊंगा। तो दोस्तों, तमाम मौलवियों ने जनाजा पढ़ाने से क्यों इनकार कर दिया, आज की इस वीडियो में बताया जाएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, किसी शहर में एक ऐसा आदमी रहता था जिसके पास अल्लाह तबारक व तआला का दिया हुआ सब कुछ था। अल्लाह ने उसको दौलत, इज्जत, शोहरत, औलाद, अलगर्ज, दुनिया की हर नियमत से नवाजा था। लेकिन उन सब के बावजूद यह एक नेक, ईमानदार और अल्लाह वाले इंसान थे और माल का ज्यादातर हिस्सा गरीबों, मिस्कीनों और यतीमों पर खर्च कर दिया करते थे और हमेशा गरीबों की मदद किया करते थे। उसका एक लौता बेटा था जो अपने बाप से बिल्कुल अलग था। रईस अपने बेटे को हमेशा समझाते रहते थे कि बेटा, दुनिया की मालो दौलत पर कभी घमंड मत करना, मत भूलो यह दौलत अल्लाह की आजमाइश है। इसलिए बेटा, इस दौलत में गरीबों, यतीमों और परेशान लोगों का हिस्सा रखा करो, क्योंकि एक दिन ऐसा आएगा कि यह दौलत इसी दुनिया में रह जाएगी और तेरे साथ जो कुछ जाएगी वो सिर्फ तेरा कफन होगा। रईस का बेटा दौलत और दुनिया ही को सब कुछ समझता था। उस पर अपने बाप की बातों का कोई असर नहीं होता था। वक्त गुजरता रहा। एक वक्त ऐसा भी आया कि वो रईस सख्त बीमार हो गया और काफी इलाज के बाद भी कोई बेहतरी नहीं आई। एक दिन रईस ने अपने मुंशी को बुलाया और उनको एक खत का लिफाफा दिया और कहा कि मुंशी, ये खत का लिफाफा मेरे बेटे को उस वक्त देना जब मेरा जनाजा कब्रिस्तान में रखा जाए। इंतकाल से कुछ दिन पहले उन्होंने अपने बेटे को बुलाया और कहा कि बेटा, मेरी एक आखिरी ख्वाहिश है, जब मैं मर जाऊं तो मुझे मेरे पुराने मोजे पहनाकर दफन करना। ये मेरी आखिरी ख्वाहिश है और मुझे यकीन है कि मेरी आखिरी ख्वाहिश को तू जरूर पूरी करेगा। बाप ने बेटे से वादा कर लिया और बेटे ने बाप को यकीन दिलाया कि वो उनकी यह ख्वाहिश जरूर पूरी करेगा। उसके बाद वो रईस आदमी का इंतकाल हो गया। रईस की लाश को गुस्ल दिया गया। कफन पहनाने के साथ बेटे ने बाप की ख्वाहिश के मुताबिक पुराने मोजे पहनाए। जनाजा कब्रिस्तान में लाया गया। काफी तादाद में लोग जनाजा पढ़ने के लिए आए हुए थे। शहर का बेहतरीन मौलवी उनकी नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए आया हुआ था। मगर जब मालूम हुआ कि लाश को मोजे पहनाए गए हैं तो मौलवी ने नमाज जनाजा पढ़ाने से इनकार कर दिया। रईस के बेटे को बुलाकर कहा कि यह शरीयत के खिलाफ है। शरीयत इस बात की इजाजत बिल्कुल भी नहीं देता, लिहाजा मैयत से मोजे उतार लिए जाए। बेटे ने मौलवी की बात मानने से साफ इनकार कर दिया। रईस के बेटे ने कहा कि ये मेरे बाप की आखिरी ख्वाहिश थी जो उन्होंने मरने से पहले वादा लिया था, लिहाजा उनकी यह ख्वाहिश मैं जरूर पूरी करूंगा। अब कब्रिस्तान में एक मसला बन गया। सब लोग रईस के बेटे को समझा रहे थे मगर वो किसी की बात नहीं मान रहा था। उन्होंने शहर के बड़े बड़े उलमाए किराम से राब्ता किया, उनको पैसों की लालच दी कि वो नमाज जनाजा आकर पढ़ाए, मगर शहर के किसी भी आलिम ने उसकी ये बात नहीं मानी। हर एक ने यही कहा कि ये शरीयत के खिलाफ है। मुर्दे को सिवाय कफन के कोई और चीज नहीं दी जा सकती। कब्रिस्तान में आवाम और उलमाए किराम का हुजूम इकट्ठा हो गया। इसी हालत में रईस का मुंशी लोगों की सफों को चीरता हुआ हाजिर हुआ और उसने उस रईस के बेटे को अपने पास बुलाया। वो खत जो रईस ने मुंशी को दिया था और कहा था कि यह खत मेरे बेटे को उस वक्त देना जब मेरा जनाजा कब्रिस्तान में रखा जाए, तो मुंशी ने वो खत उसके बेटे को दे दिया और कहा कि आपके अब्बा ने ये मुझे दिया था और कहा था कि ये उनकी वसीयत है, मैं ये खत उसको उस वक्त दूं जब उनका जनाजा कब्रिस्तान में रखा हो। रईस के बेटे ने खत हाथ में लिया, उसे खोल कर देखा। उसमें ये लिखा हुआ था कि मेरे प्यारे बेटे, मैं शहर का सबसे अमीर आदमी था, मगर देख ले, आज मैं अपने साथ ये पुराने मोजे भी लेकर नहीं जा सकता। मेरे बेटे, मेरे साथ सिवाय मेरे कफन के मेरी कब्र में कोई भी चीज नहीं जाएगी। जो कुछ मैंने दुनिया में कमाया, जो माल और दौलत दुनिया में मैंने इकट्ठा किया, सब कुछ दुनिया में ही रह जाएगा। मेरे बेटे, मैं तुझे वसीयत करता हूँ, मैं जो कुछ छोड़कर जा रहा हूँ उसे नेक राह पर खर्च करना।
میرے بیٹے دولت پر کبھی تکبر نہ کرنا، کبھی گھمنڈ مت کرنا۔ اس نے جب خط کو پڑھا زاروں قطار رونے لگا اور اپنے باپ کے موزے اتار دیے۔ نماز جنازہ پڑھایا گیا اور اسے دفن کر دیا گیا۔ اس کے بعد اس بیٹے نے باپ کی طرح کام کیا۔ اس نے اپنے مال و دولت کا زیادہ تر حصہ غریبوں، یتیموں اور مسکینوں میں خیرات کر دیا اور ایک اچھی زندگی گزارنے لگا۔ دوستو، کچھ واقعات، قصے اور کچھ کہانیاں گزر جاتے ہیں لیکن انسان کے لیے کافی سبق چھوڑ جاتے ہیں۔ سچ ہے، جب انسان مرتا ہے تو مر ہی جاتا ہے اور سوائے کفن کے اپنے ساتھ قبر میں کوئی بھی چیز نہیں لے جا سکتے، اور جو چیز ہمارے ساتھ قبر میں جاتی ہے وہ ہمارے نیک اعمال ہے۔ دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر 6 حق ہیں۔ اگر کوئی شخص اپنے مسلمان بھائی کا حق مارتا ہے یا اس کو اس کا حق نہیں دیتا تو وہ شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک گناہگار اور مجرم سمجھا جاتا ہے۔ اس لیے اپنے مسلمان بھائی کا حق نہ مارے اور اسے اس کا حق دینے کی پوری کوشش کریں تاکہ وہ انسان گناہگار نہ ہو۔ تو وہ 6 حق کیا ہیں؟ چلیے دیکھتے ہیں۔ نمبر 1، جب کسی مسلمان بھائی کو کہیں دیکھے تو سب سے پہلے اس کو سلام کرے، کیونکہ اللہ کے رسول کا یہ معمول تھا کہ جب بھی کسی انسان کو دیکھتے تو سب سے پہلے اس کو سلام کرتے، پھر دوسری بات کرتے۔ لیکن آج کل مسلمان ایسا نہیں کرتا، بلکہ ملاقات ہوتے ہی بات کرنے لگتے ہیں۔ یہ اسلام کے خلاف ہے۔ اس لیے جب بھی کسی مسلمان سے ملاقات ہو تو سب سے پہلے سلام کرے، اور سلام کرنا سنت ہے۔ نمبر 2، دعوت قبول کرنا۔ جب کوئی مسلمان آپ کو دعوت دے اسے قبول کریں، یعنی اگر کسی انسان کے یہاں افطاری یا کسی خوشی میں شریک ہونے کے لیے دعوت دے یا کسی بھی قسم کی دعوت ہو اور وہ آپ کو دعوت پر مدعو کرنے آیا ہے تو اس کو منع نہ کرے بلکہ اس کی دعوت کو قبول کرے۔ یہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں میں سے ایک طریقہ ہے، اس لیے دعوت کو ضرور قبول کریں۔ نمبر 3، نصیحت طلب کرنے والوں کو نصیحت کرے، یعنی اگر کوئی شخص آپ سے مشورہ مانگ رہا ہے یا کوئی کام کر رہا ہے یا کوئی شخص برائی کر رہا ہے تو اسے اچھا مشورہ دے، نیک کام کی طرف دعوت دے اور اس کو اچھائی کی طرف بلانا یہ نیکی کا کام ہے، کیونکہ وہ جب تک نیک کام کرتا رہے گا اس کا صلہ، اس کا اجر و ثواب آپ کو ملتا رہے گا۔ اس لیے جو بھی شخص برائی کر رہا ہے تو اسے نیک کام کا مشورہ دے۔ نمبر 4، چھینک کا جواب دینا، یعنی اگر کوئی مسلمان چھینکے اور وہ الحمدللہ پڑھے تو آپ اس کے جواب میں یرحمکم اللہ کہے۔ ایسا کرنے سے اللہ کے نزدیک نیکی کے حقدار ہوں گے، اور چھینکنے والا الحمدللہ نہ کہے تو آپ پر اس کا جواب دینا ضروری نہیں ہے، اس لیے چھینکنے والے کے جواب میں یرحمکم اللہ ضرور کہے۔ نمبر 5، جب کوئی بیمار ہو تو اس کی عیادت کرے، یعنی اگر کوئی مسلمان بھائی بیمار ہے تو اس کو دیکھنے ضرور جائے، بلکہ جب اس کو دیکھنے جائے تو کوئی کھانے کی چیز ضرور ساتھ لے کر جائے۔ ایسا کرنے سے اس انسان کے دل میں آپ کے لیے محبت پیدا ہوگی، اور سب سے بڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک جنت کے حقدار ہوں گے، اس لیے بیمار آدمی کو ضرور دیکھنے جایا کرے۔ نمبر 6، جنازے میں شریک ہونا، یعنی اگر کسی مسلمان بھائی بہن کی وفات ہو جائے تو دوسرے مسلمان کے لیے یہ لازمی اور ضروری ہے کہ نماز جنازہ ادا کرنے کے لیے ضرور جائے، کیونکہ پتہ نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کس کی نماز اور دعا کو قبول کرے اور اس فوت شدہ مسلمان کی اللہ تبارک و تعالیٰ مغفرت کر دے۔ اس لیے ہر مسلمان کو جنازے کی نماز میں ضرور شریک ہونا چاہیے۔ دوستو، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر 6 حق ہیں، اور ان 6 حقوق کو ادا کرنا ہر مسلمان پر کچھ عالموں کے نزدیک واجب ہے اور کچھ کے نزدیک مستحب ہے، مگر حدیث پاک کے الفاظ سے ان حقوق کی ادائیگی واجب ہی معلوم ہوتی ہے، اس لیے یہ 6 حق ضرور ادا کرنی چاہیے، اور یہ حدیث مسلم شریف میں موجود ہے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو ذرا بھی اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔ ملتے ہیں ایک پھر نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔